Assalamu alaikum students, hope you're all doing well. I'm Lare Bhawan, your geography teacher. Today our lecture number 3 and our topic is global warming. First of all, we have to discuss the word global. Global mean earth and warming mean heat. What is global warming? Global warming is the increase of the earth temperature due to the effect of greenhouse gases. ग्लोबल वार्मिंग बेसिकली अर्थ का बढ़ता हुआ टेम्परेचर है जो कि ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से होता है सच एज कार्बन डाइऑक्साइड फ्रॉम बर्निंग फॉसिल फ्यूल, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड जब हम कोई चीज़ या फॉसिल फ्यूल को जलाते हैं। फॉसिल फ्यूल्स का मीनिंग भी आपको बताया था जब हम बात करते हैं ऑयल की, कोल की और गैस की। जब हम ये जलाते हैं तो क्या प्रोड्यूस होता है? कार्बन डाइऑक्साइड, और कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होने की वजह से ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती है। आर फ्रॉम डिफॉरेस्टेशन या जंगलात की कटाई से भी, जब आप जंगल को काटने लगते हो जिसकी वजह से पौधे ख़त्म होते जा रहे हैं, और पौधों का काम क्या है? वो अपने फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस में कार्बन डाइऑक्साइड को इनहेल करते हैं, लेते हैं एटमॉस्फेयर के अंदर से और आपको ऑक्सीजन देते हैं। और अगर पौधे ही नहीं रहेंगे तो फिर कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार और भी ज़्यादा रहेगी एटमॉस्फेयर के अंदर। और जब कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार ज़्यादा रहेगी एटमॉस्फेयर के अंदर तो वो एक लेयर बना लेंगे, और जब सूरज से ज़मीन की तरफ रेस पड़ेंगी, फॉल होगा उस पर, तो अर्थ 80% रेस को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेती है, जबकि 20% रिफ्लेक्ट कर देती है, वापस भेज देती है। लेकिन ग्रीन हाउस की वजह से, मींस ग्लोबल वार्मिंग की वजह से, वो जो कार्बन डाइऑक्साइड की एक लेयर है वो उसको अपने अंदर ट्रैप कर लेती है और बाहर निकलने ही नहीं देती, और वापस उसको एटमॉस्फेयर के अंदर फेंक देती है या रिफ्लेक्ट कर देती है, जिसकी वजह से एटमॉस्फेयर के अंदर क्या होती है? गर्मी बढ़ जाती है, और यही ग्लोबल वार्मिंग की वजह है। विच ट्रैप हीट दैट वुड नॉर्मली स्केप फ्रॉम अर्थ, जो कि अमूमन निकल जाती है लेकिन ग्लोबल वार्मिंग की वजह से वो बाहर नहीं निकलती और उसके अंदर फंस जाती है और उस एटमॉस्फेयर में रहती है और उसका टेम्परेचर राइज कर देती है। व्हाट काजेस ग्लोबल वार्मिंग? ग्लोबल वार्मिंग की वजह से क्या होगा? ठीक है, ग्रीन हाउस गैसेज आर रिस्पॉन्सिबल फॉर ग्लोबल वार्मिंग। ग्रीन हाउस गैसेज मेजर रिस्पॉन्सिबल हैं ग्लोबल वार्मिंग का। मीन्स ग्लोबल वार्मिंग ग्रीन हाउस गैसेज की वजह से होती है। ग्रीन हाउस गैसेज में हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार ज़्यादा होती है, इसी तरह मीथेन होती है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन होते हैं, कार्बन मोनोऑक्साइड, वाटर वेपर, सल्फर और डाइऑक्साइड एंड नाइट्रस ऑक्साइड। ठीक है, ये भी सारे इसमें कंपोनेंट शामिल है, लेकिन मेजॉरिटी अगर आप बात करें तो हम बात करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड एंड मीथेन की वजह से ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती है। सम अदर थिंग्स दैट काज इट टू फॉसिल फ्यूल्स इन कार। फॉसिल फ्यूल्स जब आप जलाते हो कार्स के अंदर, गाड़ियों के अंदर, फैक्ट्रीज के अंदर या इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन के अंदर, द गैस रिस्पॉन्सिबल फॉर द मोस्ट ग्लोबल वार्मिंग इज़ कार्बन डाइऑक्साइड आल्सो नोन एज CO2। अभी मैंने कहा कि ग्लोबल वार्मिंग में सबसे ज़्यादा जो इसमें रिस्पॉन्सिबल है वो है कार्बन डाइऑक्साइड, और कार्बन डाइऑक्साइड का हमारे पास फार्मूला है CO2। ठीक है, व्हाट आर द इफ़ेक्ट ऑफ ग्लोबल वार्मिंग? अब ग्लोबल वार्मिंग के क्या असरात होंगे वो हमने पढ़ना है। सी लेवल राइजिंग, सी लेवल का मतलब है समुंदर की जो सतह है वो बुलंद हो जाएगी। लार्ज वॉल्यूम ऑफ द मेल्टेड आइस विच टर्न इनटू द वाटर देन फ्लो डाउन इनटू स्ट्रीम्स, रिवर, लेक्स एंड सी। अब जब देखें, आप ये समझें, जब हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर हीट ज़्यादा होगी, ज़्यादा होने की वजह से जो हमारी आइस है या जो ग्लेशियर्स हैं वो मेल्ट होना शुरू कर देंगे, और जब वो मेल्ट होंगे तो हमें क्या मिलेगा? उनसे पानी मिलेगा, और वही पानी क्या होगा? फ्लो डाउन बहेगा किसमें? स्ट्रीम्स में, नदियों में, रिवर्स दरियाओं में, लेक्स झीलों में, और सी समुद्रों में। द रिजल्ट इज़ राइजिंग सी, जिसकी वजह से क्या होगा? समुद्र की सतह ऊपर हो जाएगी, एंड वाटर लेवल क्या होगा? ऊंचा हो जाएगा, बढ़ जाएगा, काजिंग फ्लोड्स, जिसकी वजह से सैलाब या इसी तरह तबाही आ सकती है, जो कि आपके टाउन या सिटीज़, मतलब कस्बे या देहात जो समुद्रों के आसपास हैं, वो भी वो अपने साथ लेके जा सकता है। मीन डिस्ट्रक्शन हो जाएगी, तबाही हो जाएगी। ठीक है, इसी तरह एक्सटिंक्शन क्या होता है? जब कोई एक एनिमल या कोई एक जनरेशन जब वो ख़त्म हो जाती है। अब अगर आप बात करें, द लाइव्स ऑफ मैनी प्लांट्स एंड एनिमल विल बिकम एक्सटेंट। बहुत सी जानवर और बहुत से पौधे ऐसे हैं जो वक्त के साथ साथ मतलब उनकी नस्ल कशी हो रही है, वो ख़त्म होते जा रहे हैं ड्यू टू वेदर। ठीक है, ड्यू टू एटमॉस्फेयर, ड्यू टू द
increase of temperature due to global warming. For example, the survival of polar bear and the penguins in icy region. جیسے کہ ہم نے پڑھا تھا اپنے جیوگرافی میں کہ پولر بیئرس اور پینگوئنز جو کہ ہیں وہ نارتھ اور ساؤتھ پول میں رہتے ہیں، جو کہ وہاں پہ پورا سال برف ہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے. لیکن جب گلوبل وارمنگ بڑھ جائے گی تو وہ کیا ہوگی، آئس میلٹ ہونا شروع کر دے گی، اور میلٹ ہونے کی وجہ سے وہاں پہ لائف ایگزسٹ نہیں کر رہے گی، کن کی، پولر بیئرس کی اور پینگوئنس کی، ٹھیک ہے. اور اسی طرح ان کی نسل کشی ہو جائے گی. سو دے کین ناٹ سروائیو اینی ویئر ایلس، اور اس کے علاوہ وہ کہیں بھی اپنے آپ کو سنبھال نہیں پائیں گے، اپنے آپ کو وہ کہیں بھی اور وہ زندہ اپنے آپ کو نہیں رکھ پائیں گے، ٹھیک ہے. Other plants and animal in hot area will die if temperature suddenly become too cold for them. اسی طرح کچھ پودے اور کچھ جانور جہاں پہ ان کے لیے گرمی جتنی ان کو چاہیے ان کو مل رہی ہے، اگر وہاں پہ ٹمپریچر رائز کیا تو وہی جانور اور وہی پودے مر جائیں گے اور ان کی نسل کشی ہو جائے گی، ٹھیک ہے. اس کے بعد پڑھتے ہیں واٹ چینجز ہیز گلوبل وارمنگ میڈ ٹو آور ارتھ. کون سی چینجنگ ہوئی، تبدیلی آئی گلوبل وارمنگ کی وجہ سے ہماری ارتھ پہ. ڈے بائی ڈے ایز گلوبل وارمنگ کنٹینیو دا ارتھ گیٹ ہاٹر اینڈ آئس میلٹ. ایز دا آئس میلٹ اف causes sea level to rise. Also some of the hottest year were in the last 14 years. The hottest of them all was in 2005. The weather in different places has changed. Some animal habitats are in danger. For example, polar bears. وہی کہہ رہا ہے کہ جیسے دن بدن گلوبل وارمنگ بڑھ رہی ہے، جس کی وجہ سے ارتھ جو دنیا ہے، جو ارتھ ہے، اس کا ٹمپریچر گرم سے گرم تر ہو رہا ہے اور آئس میلٹ کرنا شروع کر رہی ہے، اور آئس کے میلٹ ہونے کی وجہ سے سی لیول بڑھ رہے ہیں. اور اسی طرح کچھ پچھلے 14 سال سے گرمی زیادہ بڑھ رہی ہے، مینز گلوبل وارمنگ انکریز کر رہی ہے. اسی طرح 0.8 ڈگری ٹیمپریچر رائز کر رہا ہے اینولی، ٹھیک ہے. اینولی مطلب سالانہ طور پہ اتنا ٹیمپریچر بڑھ رہا ہے گلوبل وارمنگ کی وجہ سے. ہاؤ کین وی ہیلپ ٹو اسٹاپ گلوبل وارمنگ. کیسے ہم گلوبل وارمنگ کو ختم کر سکتے ہیں. وی کین ہیلپ اسٹاپ گلوبل وارمنگ بائی ریسائکلیبل تھنگ. ہم چیزوں کو ریسائیکل کر کے مینز ری یوز کر کے گلوبل وارمنگ کو کم سے کم کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل بوٹلس، پلاسٹک بیگس، پلاسٹک کنٹینرز، پیپر اینڈ سو آن. جیسے کہ ہم بوٹلس کو، پلاسٹک بیگس کو، پلاسٹک کنٹینرز کو، اسی طرح پیپرز کو ریسائیکل کر کے ری یوز کر کے اپنی گلوبل وارمنگ کو کم کر سکتے ہیں. وی کین آلسو کٹ ڈاؤن آن گرین ہاؤس گیسز. ہم گرین ہاؤس گیسز کو بھی کم کر سکتے ہیں. کٹ ڈاؤن لیس ٹری. جیسے ہی ہم کم سے کم ٹری کاٹیں گے اور جلدی سے جلدی نئے پودے لگائیں گے. if you do that will help the earth. اگر آپ کر سکتے ہیں تو آپ کوشش کریں کہ آپ ان چیزوں کو اوائڈ کریں اور ان چیزوں کو خود بھی روکیں اور دوسروں کو بھی رکوائیں، ٹھیک ہے. آپ نے پلاسٹک بوٹلز، پلاسٹک بیگز، اسی طرح پلاسٹک کنٹینرز اور اسی طرح پیپرز بھی. اگر دیکھیں آپ پیپر کا ویسٹ نہیں کریں گے تو پیپر بھی ہمارے پاس کدھر سے ملتا ہے، ووڈ سے ملتا ہے. ووڈ مطلب لکڑی. تو جنگل کو کاٹ کے ہی تو پیپر بنائے جا رہے ہیں. تو اگر پیپر آپ ویسٹ نہیں کرو گے تو جنگل نہیں کٹیں گے. اور اسی طرح اگر جنگل کٹ رہے ہیں تو آپ دوبارہ سے فارسٹ بنائیں گے، آپ دوبارہ سے پودے لگائیں گے، تو پھر بھی کیا ہوگا، گلوبل وارمنگ کم ہوتی جائے گی. What could happen if global warming does not stop. کیا ہوگا اگر گلوبل وارمنگ نہیں رکے گی. If global warming does not stop, there will be more floods, shortage of natural resources, habitats will be destroyed and the earth will be more polluted. اگر گلوبل وارمنگ نہیں رکی اور یہ اسی طرح بڑھتی رہی تو کیا ہوگا، سیلاب آئیں گے اور نیچرل ریسورسز جتنے بھی ہیں وہ ختم ہو جائیں گے یا شارٹ ہو جائیں گے، کم ہو جائیں گے. اور اسی طرح ہیبیٹیٹس مطلب ایسے جانور جن کے جو گھر ہیں وہ ختم ہو جائیں گے، ٹھیک ہے. ایسے جیسے کہ ہم نے بات کی تھی پولر بیئرس کی یا پینگوئنس کی کہ ان کی گھر یا ہیبیٹیٹس ان کی کیا لوکیشن ہے، نارتھ اینڈ ساؤتھ پول، اور وہ وہیں آئس پہ ہی اپنی لائف ایگزسٹ کر پاتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ وہ کہیں بھی سروائیو نہیں کر پائیں گے. اگر وہ وہاں پہ نہیں رہی تو ان کی کیا ہوگی، نسل کشی ہو جائے گی اور وہ کہیں اور ایگزسٹ ہی نہیں کر پائیں گے. اینڈ دا ارتھ ول بی مور پولوٹیڈ. اور اسی وجہ سے ارتھ کیا ہو جائے گی، مزید پلوٹ ہو جائے گی، آلودہ ہو جائے گی.
اسٹوڈینٹس آئی ہوپ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اسی طرح آپ اس ویڈیو لنک کو بھی دیکھیے اور مزید سمجھیے گلوبل وارمنگ کے بارے میں, اور آپ کو اپنا پروجیکٹ بھی کمپلیٹ کرنا ہے گلوبل وارمنگ کے حوالے سے, یا آپ گرین ہاؤس افیکٹ کے حوالے سے بھی کر سکتے ہیں. انشاءاللہ منڈے کو میں نے آپ کا چیک کرنا ہے.